या मिसरे पढ़ने मुझे माहौल बन गया तो मैं एक टुकड़ा नज्म का और इसी पे गुफ्तगू तमाम। जमाने के बादशाह के दरबार में गुजारिश कर रहा हूँ, ए दिल के वली इस दिल वीरान में आ जा। भाई शिराज जिक्र आले मोहम्मद की कसम है, अगर ए जश्न आज कमाली ना होता मैं कितना ही नहीं पढ़ना, अपने गले की वजह तो, अपने बुखार की वजह तो, लेकिन मैंने 1000% पता है कमाली चलाफ सुन दे। एहसान भाई कोई खुशामद नहीं किसी की, इस यकीन तो आया भाई मैं गल चंगी करनी है तो बंदियां बोल पाना है। जमाने के इमाम से कह रहा हूं, ऐ दिल के वली इस दिल वीरान में आ जा, हैदर के पिसर वक्त के मैदान में आ जा। फनकार भाई तुम्हारी जिंदगी हो, जी मेरा पुत्र जिंदगी हो भी मेरा बेटा, सलाम कमा लिया तेरे सुनन जी मुर्शिद मैं नौकर, सलाम कमा लिया तेरे बोलन। ऐ दिल के वली इस दिल वीरान में आ जा, ऐ दिल के वली, ऐ रुबाई सुन ले बात मैंने फोल मारी रुबाई सोने कमाली, ऐ दिल के वली इस दिल वीरान में आ जा, ऐ दिल के वली इस दिल वीरान में आ जा, हैदर के पिसर वक्त के मैदान में आ जा, बैरूत यहूदी ने बना रखा है खैबर, ऐ मेरे अली आज तो लबनान में आ। सारे बोलो हैदरी, मौला तो जिंदगी दे जी आखिरी बंदे तक जिन्हों मान लिया दिल्ली पढ़ के दुध पिलाया, दोवें हाथ बुलंद करके हैदरी। ऐ दिल के वली मेहरबानी भाई जान जी मुर्शिद मैं नौकर, ऐ दिल के वली इस दिल वीरान में आ जा, हैदर के पिसर वक्त के मैदान में आ जा, बैरूत यहूदी ने बना रखा है खैबर, ऐ मेरे अली आज तो लबनान में। 100 बार कहा अपने ही खुतबों में अली ने, शिराज में 1000 बारी लानत करता उस बंदे तो जरा खुशामद करता। मैंने जिक्र हुसैन की कसम है, मैं 7 बजे सुबह इतने पढ़िया तो बंद मैंने सुने जी मैं सुन का हक है, मैं सारी जिंदगी मैं बावजूद खड़ा सरकार के जिक्र के हाथ है, मैं सारी जिंदगी त्राए मजमे की तारीफ की है पूरे मुल्क शेरगढ़ कमालिया खैरपुर मीरत सिंह, सारी जिंदगी मैं पूरे मुल्क न बल्कि मुल्क तो बाहर दस है भाई उन्होंने बंद मैं सुननी आती है। इल्जाम है हम अली वालों पर, हम अली को हद से बढ़ा देते, हम गरीबों को अली की हद मिलती नहीं, बेहद ने उसे बेहद बनाया। वाह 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 वाह, पैसे जा दुआवा दुआवा हाथ बुलंद करके हैदरी। जिंदगी होने फोला लेन रोक तेरी बड़ी मेहरबानी, मैं कोई कसीदा पढ़ना मेरी गल सुनो। हां बेहद ने उसे बेहद बनाया, कसीदे की दुनिया का एक बादशाह पड़ गया पीछे 2 बादशाह बैठे, भाई नवीद भाई मुश्ताक कमाल कमाल कसायद सुनाएंगे, आप मेरे लफ्ज सुने बस। हाँ ये इल्जाम है हम अली वालों पे, हम अली को हद से बढ़ा देते, ना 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 ना, कहा जाता जी अली को अल्लाह मानते हैं, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी व तूबु इलैह, ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलियिल अज़ीम, मेरा अल्लाह भी वही है जो अली का अल्लाह है। बेशक ना बोलो बेशक ना बोलो, जो शिया अकीदा मैंने किताबों में पढ़ा है, जामे जाफरिया से नजफ तक सफर किया मैंने, ये सारा इल्मी सफर किया मैंने, जो अकीदा मैंने पढ़ा है मैं वही पढ़ूंगा। हम कतन अली को अल्लाह नहीं मानते, जब अली खुद अल्लाह बनना पसंद नहीं करता, हाय हाय हाय, इो तो मजा है कमा लिए पढ़न का, इो तो सवाद है कमा लिए पढ़न का, हुसैन की कसम इो तो नशा है कमा लिए पढ़न का, लफ्ज आया होते ही नहीं कमाली, जब अली खुद अल्लाह बनना पसंद नहीं करता, मैं अली को अल्लाह किस लिए कहूं। इज्जत हुसैन को गवाह बना के कह रहा हूं, हैदराबाद दक्कन इंडिया में कम से कम 1,20,000 बंदे के सामने मैंने ये शेर पढ़ा है, आज तक सीडी में मंजर मौजूद है, यूं बंदे खड़े हो गए, अल्लाह करे तुझे शेर समझ आ जाए। अली तारीख इंसानी में बस वो एक बंदा है जो शाने बंदगी पे किबरियाई मुस्तरद कर, जिंदगी हो भी हो जिंदगी हो,
بولو میرے نال، بولو جڑے بندے بول سکتے ہو، دوویں ہاتھ دوویں ہاتھ، ہائے نری پھر پڑھ علی، تاریخ انسانی میں بس وہ ایک بندہ ہے جو شان بندگی پہ کبریائی مسترد کر دے، اسے کہ نہیں میں خدا نہیں ہوں، بار بار کہا نہیں میں خدا نہیں، ہزار بار کہا نہیں میں خدا نہیں، خدا وہ ہے جسے میں سجدہ کرتا ہوں، خبردار کبھی قطن علی کو اللہ نہ ماننا ہے، نہ سوچنا ہے، نہ کہنا ہے، خبردار علی کو اللہ کہہ کے اپنی طرف سے عقیدت کا اظہار کر رہے ہو، علی کو ناراض کر رہے ہو، ہاں علی اللہ نہیں ہے، اللہ وہ ہے جو علی کا بھی اللہ ہے۔ رہی بات نصیری کی، نصیری اور میں دونوں علی سے عشق کرتے ہیں، نصیری اور میں ذکر حسین نو گوا بڑا کے پیا تھا تے سمجھ آ گئی یہ دیوارا بولے سے، نصیری اور میں دونوں علی سے عشق کرتے ہیں، علی کیا ہے پتا دونوں کو ہی واللہ نہیں لگتا، علی انسان اور یزدان کے مابین ہی کچھ ہے، اسے بندہ نہیں لگتا، مجھے اللہ نہیں، کوئی سمجھ نہیں آ رہا، کوئی پتہ نہیں چلا، پڑھنے دو مجھے، پڑھن دے مینوں نام، تیری بڑی مہربانی، میں پڑھن دیو، میں گل کرنی ہے، اور جڑی گل میں کرنی ہے مولا دی قسم ہے میں ہی کرنی ہے، تہاڈی بڑی مہربانی، یہ فول بچا رکھ پچھترا، میرے تو وڈے دو دا کری نہیں، علی تاریخ انسانی میں بس وہ ایک بندہ ہے، شرم نہیں آتی، آج مسلمان کہتا جی علی فلاں دور میں نہیں لڑا، فلاں دور میں نہیں لڑا، فلاں دور میں نہیں لڑا، علی کا نہ لڑنا اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ لوگ حق پہ تھے، اگر وہ لوگ حق پہ نہ ہوتے علی تلوار کیوں نہیں اٹھاتا، کمالیہ جھنگی سادات اتنے بڑے مرکز میں، اتنے بڑے مجمع میں کھڑے ہو کے اعلان کر رہا ہوں، مسلمانوں اگر تم حق اور باطل کے درمیان فیصلہ کن کردار علی کی تلوار کو مانتے ہو، پھر جس جس کے خلاف علی کی تلوار اٹھی ہے پہلے اس پہ لعنت کرو، پتر نہ وار مین پھول مین پڑھن دے، میں گل کرن دیو میری گل سنو، میں گل کرن دیو میری گل سمجھو، میری گل سنو، میں اس دور چ گزر چکا جس دور چ داد ضروری ہے، حسین دی قسم ہے، بڑا اعتماد ہے مینوں اپنے آپ تے، میری گل ضائع نہ کرو، اگر فیصلہ کن کردار علی کی تلوار کو ہی مانتے ہو، لیکچر سمجھ لو آج کی اس میری مجلس کو، تو پھر پہلے اس کا فیصلہ کرو جس کے خلاف علی کی تلوار اٹھی، آج کہہ دیتے ہو علی کا حق چھن گیا، علی نہیں لڑا، کس الو کے پٹھے نے تم سے کہا علی کا حق چھن گیا، حق تو علی سے چلتا ہی دو قدم پیچھے ہے، ہوئے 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 ہوئے، جڑے بول سکتے ہو بولو، حیدری جنگادی رہ گیا، میں اپنے موڈ میں، یا علی خبردار، حق علی کا نہیں چھینا، حق مسلمانوں کا چھینا ہے، مہربانی، بہت شکریہ اس جملے تے داد دی، بڑی مہربانی، اوکھی گلوں تے بولن والے بندے میرے محسن، میں سوکھی دا کری دا آدھی نہیں رہا، میں چلے کراچی اسلام آباد اس پاسے گیا، میرے تو سن دے لوگ یہ گل، حق علی کا نہیں چھینا، حق مسلمانوں کا چھینا ہے، لڑنا علی کو نہیں بنتا تھا، لڑنا مسلمانوں کو بنتا تھا، لو مجھے بھائی ریاض نے، بھائی شراز نے آج کی دعوت دی ہوئی ہے، اور میں یہاں پڑھنے کے لیے آ جاتا ہوں، سیدھا خان دا چک پہنچاؤں، بھائی شراز بھائی ریاض مجھے کہیں بھاؤ تو ٹائم ہے ایک گھنٹہ، وہ سامنے باغ جا مزدوری کر، تین ساٹھ منٹ واسطے سدیا، وہ سامنے باغ جا مزدوری کر، کوئی ایک بندہ سر پہ قرآن رکھ کے مجھے بتاؤ جب میں باغ میں چلا گیا میں شاعر نہ رہا، ہائے دری
संभाऊ दसो मैनू। जब मैं बाग में चला गया, जब मैं बाग में चला गया, मैं शायर ना रहा, मैं गाड़ी में शायर, मैं घर में शायर, मैं ड्राइंग रूम में शायर, मैं अपनी कार में शायर, मैं बाग में शायर। मेरा हक है शायरी, वो हर वक्त मेरे पास है। हक किसका छीना? जो लोग कमालिए से आए, पीर महल से आए, संधेलियां वाली से आए, चीचा वतनी से आए, खानदा चक से आए, करीब करीब से आए जश्न सुनने के लिए, हक उनका छीना। हक मेरा नहीं छीना, मेरा हक था शायरी, वो मेरे पास है। मुझे शायरी पे लगा के, मुझे बाग में लगा के, एक बंदे को कहा, तू शौकत साहब के साथ बैठा हुआ था? उसने कहा जी बैठा हुआ था। उन्होंने कहा चल पढ़। पढ़े लिखे बंदे से अपील है मेरी, हर बंदा ना मुझे सुनता है ना मुझे बुलाता है, मेरा मिजाज ही बदल गया। और तू शौकत साहब के साथ बैठा हुआ था? उसने कहा जी बैठा हुआ था। चल पढ़, चल पढ़। इज्जत हुसैन की कसम है, कमाल ये इस जुमले की दाद न मिली, मैं जिंदगी के सारे दिन दुखी रहूंगा। चल पढ़। उसने कहा जी मैं कभी पढ़ा ही नहीं हूं। मैं कैसे पढ़ूं, मुझे पढ़ना आता ही नहीं, मैं कभी पढ़ा ही नहीं। इन्होंने इशारा किया, एक बंदा इधर से आ गया, एक बंदा उधर से आ गया, दो तीसरे को पकड़ के मिंबर पे ले आए। मेहरबानियां जी, वो मेरा पुत्र जिंदगी हमने, मेहरबानियां। हाय दारी, दो तीसरे को पकड़ के मिंबर पे ले आए। बंदे कमाली से तय करके आए हुए थे, आज शौकत से अली अली सुनेंगे, चीजें वती वालों ने कहा कदीर सुनेंगे, मिसाल दे रहा हूं, सदीरे वाली वालों ने कहा फुलाना तुम सुनेंगे। वो गरीब मिंबर पे खड़ा है, नीचे से शोर हो गया, खैबर पढ़ो, खंदक पढ़ो, अली अली पढ़ो। वो गरीब चुप, खैबर पढ़ो चुप, खंदक पढ़ो चुप। उन्होंने कहा यार बोल तो सही, बोलता क्यों नहीं? उसने कहा जी मैं आया नहीं हूं, मैं तो लाया गया हूं। खुशी हुई है तेरे बोलन दी, मैंने खुशी हुई है तुम्हारी इस दात दी। मैंने उस जश्न की कसम है, मेरा दिल इतना हो गया, मेरा कलेजा इतना हो गया। हाय दरी, मैं आया तो नहीं हूं, मैं लाया गया हूं। अगर मैं सीधा चलूं मुझे चलने देना, अगर मैं टेढ़ा चलूं मुझे सीधा कर देना, अगर मैं ठीक बात करूं मान लेना, अगर मैं गलत करूं मुझे समझा देना। लोगों ने जूते उतार लिए, मारो इसे। और जब तुझे तमीज ही नहीं मेंबर पे आने की, तू आए क्यों है? उसने कहा मुझे मारो नहीं, मैं तुम्हारी फरमाइशें पूरी करता हूं, मेरे साथ आओ। सारे कबीले को लेके बाग में आ गया। मैं वहां मजदूरी भी कर रहा हूँ, शायरी भी कर रहा हूँ, पानी भी दे रहा हूँ, शायरी भी कर रहा हूँ, कुदाल भी खींच रहा हूँ, शायरी भी कर रहा हूँ, जमीन भी खोद रहा हूँ, शायरी भी कर रहा हूँ, मेरा हक मेरे पास है। उसने हाथ बांध के कहा शौकत भाई से कदीर सुना दे। मैं पानी भी लगा रहा हूँ, कदीर भी सुना रहा हूँ, पानी भी लगा रहा हूँ, अली अली भी सुना रहा हूँ, पानी भी लगा रहा हूँ, नज़्म भी सुन रहा हूँ। जब सारे बंदे मुतमईन होकर जाने लगे, वो मेरे पाँव बिगड़ गया। उसने कहा भाईजान अगर आज आप ना होते ना, मैं हलाक हो जाता। अंदर अली रहता है, हाय दरी। खबरदार, आज कहते हो अली ने तलवार क्यों नहीं उठाई? जली बेशक जली था, सिर्फ लफ्जों तक जली रहता। मैं इस चार मिसरे के चौथे मिसरे पे तुमसे दाद का तकाजा कर रहा हूं, इसके बाद मैं दाद मांगू, मैं तुम्हारा मुजरिम। तुम्हें समझ आई? तुम न बोले तो मेरे मुजरिम। जली बेशक जली था, सिर्फ लफ्जों तक जली रहता, न करता खल्क इनको तो खफी था और खफी रहता। मुसलमानों सर पे कुरान रख के बताओ, खुदा बनने से जिसने कर दिया इनकार वो बंदा, हुकूमत के लिए लड़ता तो फिर कैसे अली रहे? Hey,
نہیں مانتا خبردار یہ الزام ہے ہم علی والوں پہ ممبر پہ کہہ رہا ہوں 100 بار کہا اپنے ہی خطبوں میں علی نے 100 بار کہا اپنے ہی خطبوں میں علی نے میں عبد خدا عبد نبی نور جلی ہوں 100 بار کہا اپنے ہی خطبوں میں علی نے میں پڑھ کے بیٹھا ہوں جسے بحث کرنی ہو میں حاضر ہوں جسے حوالہ چاہیے میں حاضر ہوں میں 27 کو آ رہا ہوں میں 13 رجب کو آ رہا ہوں جس جس کا دل کرے مجھے حکم کرے میں شامی آنے تک کتابوں کا ڈھیر نہ کروں مجھے گولی مار دینا 100 بار کہا اپنے ہی خطبوں میں علی نے میں عبد خدا عبد نبی نور جلی ہوں ایک بار بھی اللہ نہ کہا خود کو علی نے اللہ نے کئی بار کہا ہے میں علی کریں جتنی واری حکم کریں نوکری جوئی نوکری جوئی نوکری جوئی ہاتھ دو میں بلند کرو ہائے دری سو بار کہا اپنے ہی خطبوں میں علی نے 100 بار کہا اپنے ہی خطبوں میں علی نے میں عبد خدا عبد نبی نور جلی ہوں ایک بار بھی اللہ نہ کہا خود کو علی نے اللہ نے کئی بار کہا ہے میں علی بڑا لمبا ہو جائے گا 100 بار کہا اپنے ہی خطبوں میں علی نے میں عبد خدا عبد نبی نور جلی ہوں ایک بار بھی اللہ نہ کہا خود کو علی نے اللہ نے کئی بار کہا ہے میں علی